रश से बचे, झंझट से बचे, ख्वारी से बचे। पंजाब हुकूमत की मुफ्त आटा स्कीम से हर मुस्तहिक मुस्तफीद होगा। पहले शनाख्ती कार्ड नंबर 8070 पर भेजें। मैसेज मौसूल होने पर फ्री आटा पॉइंट पर आएं। शराइत पूरी करे, जल्द आटा पाएं। फैसलाबाद में इकबाल स्टेडियम और कलीम शहीद पार्क समेत 13 जगह मखसूस कर दी गई। 13 थैले मिलेंगे मगर 8 दिन के वक्फे से। जिला इंतजामिया ने हिदायत जारी कर दी। शहरियों की जानिब से भी मुफ्त आटे की फराहमी को हुकूमत का अहसन इकदाम करार दिया गया। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं मरियम रजा से। जी मरियम, बताइएगा। जी बिल्कुल, निगरान हुकूमत की जानिब से जो है बहुत ही बेहतर इकदाम जो है वो किया गया है, जिसके अंदर लोगों को मुफ्त आटा जो है रमज़ानुल मुबारक में दिया जाएगा। और यहाँ पर फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाके हैं जिनके अंदर रियाज शाही चौक के साथ कलीम शहीद पार्क और इसके साथ साथ स्टेडियम के अंदर जो है यहाँ पर लगाए गए हैं, ताकि वहाँ पर आके आवाम जो है ऐसे मुस्तहिक अफराद जिनको आटा जो है वो 2 वक्त की रोटी जो है वो नहीं फराहम हो सकती, उनको रमज़ानुल मुबारक के अंदर रोटी जो है वो फराहम की जा सके, उनको कुछ रिलीफ जो है इस महंगाई के दौर के अंदर दिया जा सके। इस वक्त मैं कलीम शहीद पार्क के अंदर मौजूद हूँ, जहां पर खवातीन की जो है वो लाइनें भी लगी हुई हैं। इंदराज करवाने के बाद जो है यहाँ पर आटा जो है वो लिया जा रहा है, उनके थैले जो यहाँ से लिए जा रहे हैं। इस वक्त यहाँ पर सिक्योरिटी इंतजाम जो है वो भी बहुत ही बेहतर नजर आते हैं। कैमरामैन वहीद आपको दिखा सकते हैं कि इस वक्त यहाँ पर जो है लाइन के अंदर खवातीन खड़ी में अपने इंदराज करवाने के बाद यहाँ से जो है निकल कर आगे मस्जिद के पास जाती हैं, जहाँ पर आटे के थैले जो है वो मौजूद है। वहां से अपना थैला खरीदने के बाद जो है यहाँ से वापस चले जाते हैं। यहाँ पे सिक्योरिटी के इंतजाम जो अच्छे हैं, सिटिंग एरिया जो है वो भी बेहतर तरीके से इस वक्त मौजूद है। यहाँ पे जो है खवातीन यहाँ पर आटे के थैले जो है यहाँ से खरीद रही हैं, ताकि यहाँ से खरीदने के बाद जो है अपने आप को कुछ रिलीफ जो है वो दे सके, क्योंकि इस महंगाई के दौर में शहरियों को कई मुश्किलात का जो है वो सामना करना पड़ा है। यहाँ पर हमारे साथ कुछ खवातीन भी मौजूद हैं, इनसे भी बात करने की जो है वो कोशिश करते हैं। अम्मा जी दसो कि मुफ्त आटा मिल रहा है, हुकूमत ने अच्छा किया है? अच्छा किया, रिलीफ भी मिल रहा है लोगों को? हाँ जी अच्छा किया, हाँ जी अच्छा किया। जी बिल्कुल, लोगों को जो है वो रिलीफ मिल रहा है। हमारे साथ और भी लोग मौजूद हैं। आंटी बताइएगा कि महंगाई जो है वो इतनी ज्यादा हो गई थी, लेकिन रमजानुल मुबारक के लिए हुकूमत की जानिब से बहुत अच्छा इकदाम किया गया। क्या कहेंगे इस हवाले से कि आटा मिल रहा है? अभी तो हम पहली दफा आए हैं। लेकिन आपने नंबर में मैसेज किया है तो आटा जो है वो आपको मिल रहा है, जिसकी वजह से आप यहाँ पे आई हैं। नंबर कौन सा मुझे तो पता नहीं। लोगों को इल्म जो है वो पूरी तरह से नहीं है, लेकिन फिर भी लोगों को कई मुश्किलात का सामना जो है वो नहीं करना पड़ा, क्योंकि यहाँ पे लाइन लगने के बाद खवातीन जो है यहाँ पर आटा उनको मिलता हुआ नजर आ रहा है। कुछ और भी लोग हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करने की कोशिश करते हैं। आंटी जी बताइएगा कि मुफ्त आटा जो है वो मिल रहा है, हुकूमत की जानिब से बड़ा आसान इकदाम किया गया है, क्या कहेंगे इस हवाले से? हमें तो अभी तक नहीं मिला, ना आए हैं अभी तो। वो कह रहे वो मैसेज ही नहीं आया, कह रहे अहल ही नहीं है। कुछ लोगों को मुश्किलात का सामना जो है वो तो करना पड़ा है। इसके साथ साथ यहाँ पर कुछ खवातीन जो हैं वो यहाँ पर आ रही हैं ताकि आटा जो है उसकी खरीदारी। यहाँ पे ऐसी खवातीन मौजूद हैं जो आटा ले जाती हुई नजर आ रही हैं। मुझे बताइएगा कि आटा जो है वो मिल गया हुकूमत की जानिब से, क्या कहेंगी कि कितने अच्छा इकदाम है ये गरीब आवाम के लिए? मिल गया आटा, आसानी से मिल गया, बस आसानी से मिल गया। तो मुझे साहब बताइएगा, बिल्कुल यहाँ पे आसानी से जो है वो खवातीन को आटा जो है यहाँ पर मिल रहा है। यहाँ पर सिक्योरिटी के इंतजाम जो हैं वो भी अच्छे जो हैं वो किए गए हैं। यहाँ पे खवातीन की और भी लाइनें जो है मौजूद हैं, बेहतर तरीके से यहाँ पे खवातीन को जो है वो लाइनों में लगाया भी जा रहा है। उसके साथ साथ इंदराज करने के बाद जो है यहाँ पर उनके लिए काम किया जा रहा है, ताकि वो बेहतर तरीके से यहाँ से जो है आटा लेके जा सके और कोई भी बदमजगी जो है वो ना हो सके। आपको 3 थैले मिलेंगे मगर 8 वक्फे से। मरियम अपडेट कर रही थी, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़े और आपको बताएं, निगरान हुकूमत की जानिब से शहरियों को रिलीफ मुफ्त आटे की फराहमी का सिलसिला जारी है। जंग में 2,15,000 से ज्यादा आटे के थैले फराहम कर दिए गए। आपको बता रहे हैं, निगरान हुकूमत की जानिब से शहरियों को रिलीफ मुफ्त आटे की फराहमी का सिलसिला जारी है। जंग में 2,15,000 से ज्यादा आटे के थैले फराहम कर दिए गए। इसी पर बात कर लेते हैं ब्यूरो चीफ जंग मोहम्मद रमजान मिर्जा से। जी रमजान, आगाह कीजिएगा तफसीलात से।
جی بالکل، حکومت کی جانب سے جو مفت آٹا فراہم کیا جا رہا ہے اس میں کہیں تعطل تو نہیں، آنے والے صارفین کو مشکلات کا سامنا تو نہیں کرنا پڑ رہا، کہیں پر عملہ جو ہے وہ سستی یا کاہلی کا جو ہے وہ مظاہرہ تو نہیں کر رہا ہے۔ اس صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر کی جانب سے شہر کے مختلف جو آٹا پوائنٹس ہیں ان کا دورہ کیا گیا ہے اور صارفین سے گفتگو کی اور انتظامات کا جائزہ بھی لیا گیا۔ ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں، ان سے بات بھی کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، سسٹم جو ہے وہ اس وقت بڑا سموتھ چل رہا ہے، آنے والے دنوں کے اندر جو ہے وہ ممکنہ طور پر مزید صارفین بھی جو ہیں وہ رش کریں گے، اس انتظامات کو مسلسل جاری رکھنے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں؟ جی دیکھیں، پورے ڈسٹرکٹ جھنگ میں ہم نے 70 کے لگ بھگ جو ہے اسٹیشن اپنے بنائے ہیں، ڈسٹریبیوشن سینٹرز ہم نے اسٹیبلش کیے ہیں، اور ہر جگہ پہ ہم نے کوشش کی ہے کہ جو سکین کرنے والے لوگ ہوں زیادہ سے زیادہ ہوں، تاکہ جیسے ہی لوگ آئیں تو ہمارے پاس اتنی زیادہ ارینجمنٹس ہم نے اس حوالے سے کر لی ہوئی ہے، اور ساتھ ساتھ ہی سکین ہو جائے اور ساتھ ساتھ ہی جو ہے ان کو بتا دیا جائے، اگر وہ ایلیجیبل ہیں تو ان کو آٹا دے دیا جائے، نہیں ایلیجیبل تو فردر گائیڈ لائن دے دی جائے۔ تو ہماری پوری اب پلاننگ، ہم پوری بھرپور تیار ہیں، جتنے بھی بینیفیشریز آ سکتے ہیں وہ آئیں، اور آف کورس کہ ود ان نو ٹائم وہ جائیں گے۔ آپ خود صبح سے دیکھ رہے ہیں اور میں بھی وزٹ کر رہا ہوں کہ بڑا الحمدللہ بڑا زبردست رہا ہے اور بڑا سموتھ چل رہا ہے سارا جھنگ میں۔ اور جو ہم نے ایک دو دنوں میں ڈیمانڈ کی اسیسمنٹ کی تھی، اور جو ہم نے اسیسمنٹ کی تھی کہاں پہ پبلک کا کتنا فلو ہوگا، کہاں پہ کتنی ڈیمانڈ ہوگی فلور کی، وہ اب ہم نے سارا ڈیٹا کے بیس پہ اس کو انالائز کر لیا ہے۔ ہم فلی پریپیئر ہیں اور الحمدللہ جھنگ میں بڑا بہترین اور سموتھ کام چل رہا ہے۔ سر کچھ شناختی کارڈ جو ہیں وہ ایکسپائر ہو چکے ہیں، ان کی ڈیٹ جو ہے وہ گزر چکی ہے، اور دوسرے کچھ پرانے جو ہیں وہ کارڈز ہیں، ان کے حوالے سے کیا پالیسی ہے؟ دیکھیں، جو ایلیجیبل بندہ ہے اس کو تو آٹا مل رہا ہے۔ اگر کسی کا پرانے آئی ڈی کارڈ ہیں وہ سکین نہیں ہو سکے تو اب سپر یوزر آ چکا ہے، اور وہ اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ وہ مالک خود، وہ جو مالک کہہ رہے جو آٹے جس نے لینا ہے بینیفیشری جو ہے وہ خود ہونا چاہیے، اور اس کے بعد اوریجنل کارڈ ہونا چاہیے، یہ اس کی ریکوائرمنٹ ہے۔ اگر وہ سکین نہیں بھی ہو رہا تو اب سپر یوزر ہے، اور ود ان نو ٹائم جو آ رہا ہے بینیفیشری اس کو آٹا مل رہا ہے۔ جی بالکل، یہ اچھی بات ہے کہ رمضان اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اب بات کر لیتے ہیں ہڑتال کے حوالے سے۔ چنیوٹ کے کسائیوں کی دوسرے روز بھی ہڑتال جاری، شہر میں مٹن اور بیف کی تمام دکانیں بند، گوشت نایاب ہو گیا۔ آپ کو بتائیں، چنیوٹ کے کسائیوں کی دوسرے روز بھی ہڑتال جاری، شہر میں مٹن اور بیف کی تمام دکانیں بند، گوشت نایاب ہو گیا۔ چنیوٹ کے کسائیوں کی دوسرے روز بھی ہڑتال جاری ہے، مزید اس حوالے سے جان لیتے ہیں وقار گھمن سے۔ جی وقار، بتائیے گا۔ جی بالکل، کسائیوں نے آج دوسرے روز بھی شہر میں ہڑتال جاری رکھی ہے۔ گزشتہ روز کسائیوں کی جانب سے ہڑتال کا اعلان کیا گیا تھا، اور کسانوں کا موقف یہ ہے کہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے جو جرمانے عائد کیے جا رہے ہیں اس کی ریشو بہت زیادہ ہے۔ اس کی تقریباً 50,000 سے ضلع انتظامیہ کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ زائد قیمت پر گوشت فروخت کرنے والوں کے خلاف جرمانہ اور FIR درج کی جائے گی، جس پر کل کساب ایسوسی ایشن نے ہڑتال کا اعلان کیا تھا۔ کسانوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ جس قیمت پر سرکار گوشت فروخت کروانا چاہتی ہے اس پر وہ فروخت نہیں کر سکتے، جس کی بنا پر ان کے خلاف پرائس کنٹرول مجسٹریٹس ہیں جو وہ کارروائی کرتے ہیں، جس کے یہ خلاف ہیں۔ دوسری جانب ڈپٹی کمشنر کا یہ کہنا ہے کہ تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے مشاورت کے بعد ریٹ لسٹ مرتب کی گئی ہے، اور اب اس پر عمل درآمد کروایا جائے گا۔ عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ جی وقار ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ایک جانب کسانوں کی ہڑتال ہے تو دوسری جانب ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا نے پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کا اجلاس بلا لیا۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کو سرکاری ریٹ لسٹ پر اشیاء کی فروخت یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، جانتے ہیں وقار گھمن سے۔ جی ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد آصف رضا کے زیر صدارت پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کا اجلاس منعقد ہوا ہے، اور ضلع میں اوور پرائسنگ کے حوالے سے جو شکایات ہیں ان کے حل کے لیے پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کو ہدایات دی گئی۔ اسی پر بات کرتے ہیں ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا سے۔ سر، اس وقت مفت آٹے کے لیے پوائنٹس بنائے گئے ہیں، آپ وزٹ بھی کر رہے ہیں، کس طرح کا اس وقت رسپانس آ رہا ہے اوپن مارکیٹ میں لوگوں کا اوور پرائسنگ کے حوالے سے؟ جی، ہم نے رمضان المبارک سے پہلے جتنے ہمارے تاجر برادری ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے مشاورت سے ہماری کوشش ہے کہ عوام الناس کو میکسیمم ہم اشیاء خرد و نوش میں بینیفٹ دے سکیں، اور ہماری جو تاجر برادری ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے جو ہماری
प्राइस लिस्ट है उसको नोटिफाई किया है। तो क्योंकि अभी तक हमारा जो फोकस है, जो ट्रकिंग पॉइंट्स हैं जिसके थ्रू हम मुस्तहिक अफराद में जो मुफ्त आटे की तरसील कर रहे हैं, और आपने देखा है कि अरेंजमेंट्स कितने ज़बरदस्त हैं। तो आज से जो है हमारा बिलखुसूस रमज़ान के दौरान हमारा फोकस होगा कि जो मार्केट के अंदर अशिया खुर्दोनोश हैं वो नोटिफाइड प्राइस लिस्ट के ऊपर अवामुन्नास को अवेलेबल हों। तो इस हवाले से आज हमने मीटिंग भी की है, और हमारी पूरी कोशिश है, क्योंकि जो रेट्स हमने चाहे मीट के हों चाहे दूसरी अशिया खुर्दोनोश हैं, उनका जो रेट है हमने कंपेटिटिव जो रेट गुमन अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। चीफ सेक्रेटरी पंजाब की ज़ेर सदारत सिविल सेक्रेटरीट में कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स का वीडियो इजलास, प्राइस कंट्रोल, मजिस्ट्रेट इकदामात और मुफ्त आटे की फराहमी का जायजा लिया गया। चीफ सेक्रेटरी ने अशिया खुर्दोनोश की मुकर्ररा नरखों पर दस्तयाबी यकीनी बनाने, डिप्टी कमिश्नर को कीमतों, तलब और रसद की कड़ी निगरानी की हिदायत की। मुबारक में अवाम को रिलीफ हुकूमत की तरजीह है, मुनाफाखोरी और गिरां फरोशी पर सख्ती से निपटा जाएगा। सेक्रेटरी फूड ने ब्रीफिंग में बताया, मुफ्त आटे की फराहमी के लिए अब तक 1,12,000 मेट्रिक टन गंदम फ्लोर मिल्स को फराहमगी जा चुकी है। 5 रोज में 55 लाख से ज्यादा थैले मुस्तहिक अफराद में मुफ्त तकसीम किए जा चुके हैं। आगे बढ़े आपको बताएं, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस के जरिए कौमी खजाने को 30 करोड़ रुपए नुकसान पहुंचाने वाली कंपनी के खिलाफ एक्शन। प्योर इंटरप्राइजेस को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया। आपको बता रहे हैं, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस के जरिए कौमी खजाने को 30 करोड़ रुपए नुकसान पहुंचाने वाली कंपनी के खिलाफ एक एक्शन। प्योर इंटरप्राइजेस को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया। आपको बता रहे हैं, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस के जरिए कौमी खजाने को 30 करोड़ रुपए नुकसान पहुंचाने वाली कंपनी के खिलाफ एक्शन। प्योर इंटरप्राइजेस को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया। मजीद इस हवाले से जान लेते हैं उमर अजमत से। जी उमर, बताइएगा। जी, फैसलाबाद रीजनल टैक्स दफ्तर में रजिस्टर्ड फर्जी कंपनी प्योर इंटरप्राइजेस की जानिब से एक बाकायदा तौर पर एक नेटवर्क बनाया गया, जो कि सरगोदा और लाहौर समेत दीगर शहरों तक फैला हुआ था, और अफराद की जानिब से जाली इंपोर्ट का कारोबार जाहिर किया गया, जो कि हकीकत में उसका वजूद कहीं भी नहीं था, मगर उसके इंपोर्ट की आड़ में जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस का धंधा किया जाता रहा, जिसमें मजमूई तौर पर कौमी खजाने को इस नेटवर्क की जानिब से 1 अरब रुपए से ज्यादा का नुकसान पहुंचाया गया, जिसमें फैसलाबाद रीजनल टैक्स दफ्तर में रजिस्टर्ड प्योर इंटरप्राइजेस की जानिब से 30 करोड़ रुपए जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस की मद में सेल्स टैक्स चोरी की गई। FBI हुकाम की जानिब से जब इस मामले की तहकीकात की गई तो इसमें यह बात सामने आई कि मुख्तलिफ शहरों में रजिस्टर्ड होने वाली कंपनियों की जानिब से इंपोर्ट की आड़ में सेल्स टैक्स चोरी की जा रही है, जिस पर प्योर इंटरप्राइजेस जो कि फैसलाबाद में रजिस्टर्ड थी उसके मालिकान को नोटिस भिजवाए गए, मगर FBI हुकाम के मुताबिक किसी की जानिब से भी उन नोटिस की तामील नहीं की गई और ना ही कोई जवाब जमा करवाया गया। मुतादिद नोटिस भिजवाए गए मगर कोई अमल दरामद नहीं किया गया, जिस पर अब प्योर इंटरप्राइजेस को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है और इस कंपनी के जो जाहिर करके तमाम बैंक अकाउंट्स हैं उनको भी फ्रीज कर दिए गए हैं। FBI हुकाम के मुताबिक इस हवाले से जब तक जो टैक्स चोरी की गई है उसकी रिकवरी नहीं होती उस वक्त तक ये तमाम बैंक अकाउंट फ्रीज रहेंगे, जबकि इसके साथ साथ इस केस की मजीद तहकीकात की जा रही है और उसके बाद इन तमाम अफराद के खिलाफ मजमूई तौर पर एक मुकदमे का अंदाज भी किया जाएगा। जी उमर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बता रहे हैं, FBI के खजाने को 30 करोड़ का नुकसान पहुंचाने वाली कंपनी की पकड़। जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस बनाने वाली प्योर इंटरप्राइजेस ब्लैक लिस्ट कर दी गई। फैसलाबाद, सरगोदा और लाहौर में मजमूई 1 अरब की टैक्स चोरी। यहाँ आपको बताएं, रमजानुल मुबारक के दूसरे रोजे में भी मौसम खुशगवार हो गया। फैसलाबाद शहर में अली सुबह से बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं मोहम्मद अली नारो से। जी अली, बताइएगा।
بالکل وقفے سے شہر فیصل آباد میں بارش کا سلسلہ جاری ہے. صبح سے سحری کے وقت سے بارش کا سلسلہ شروع ہوا تھا مختلف علاقے کے فیصل آباد کے مختلف علاقوں میں, جو کہ تاحال وقفے سے جاری ہے, جس کی وجہ سے شہر کے مختلف علاقے بھی زیر آب آئے ہیں, جن میں سرگودا روڈ کا کچھ علاقہ زیر آب آیا ہے. کمشنر آفس سے ملحقہ جو روڈ ہیں وہ زیر آب آئے ہیں, لیکن بارش کا سلسلہ جاری ہے. اگر علاقوں کی بات کی جائے تو پیپلز کالونی نمبر 1, پیپلز کالونی نمبر 2, راجہ چوک, ستیانہ روڈ, جھال, سمندری روڈ, اس کے علاوہ ڈی ٹائپ کے علاقے جو ہیں, اگر دوسرے علاقوں کی بات کی جائے ملت روڈ, غلام محمد آباد کے علاقے, ملت چوک, تو فیصل آباد کا بیشتر جو علاقے ہیں بارش ہو رہی ہے, وقفے سے جاری ہے. کہیں پر بوندا باندی کا سلسلہ جاری ہے تو کہیں پر تیز بارش ہو رہی ہے, گرج چمک کے ساتھ بارش ہو رہی ہے. اس وقت میں سمن آباد کے علاقے میں موجود ہوں جہاں پر بارش کا سلسلہ جاری ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق بارش ابھی 2 روز اور ہونے کے امکانات ہیں. گرج چمک کے ساتھ بارش ہو رہی ہے, آپ آواز بھی سن سکتے ہیں, تو جس سے موسم بھی کافی خوشگوار ہو گیا ہے. دوسری جانب اگر رمضان کے اسپیکٹ میں بات کی جائے تو علی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. اب رخ کریں گوجرا کا اور آپ کو بتائیں گوجرا شہر اور گرد نواح میں رات گئے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے. مزید بات کر لیتے ہیں فرحان علی سے. جی فرحان بتائیے گا. گوجرا بھر میں رات گئے سے بارش کا سلسلہ جو ہے وہ تاحال جاری ہے. اس وقت بھی بارش جو ہے وہ برس رہی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں, میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے تو آسمان پر کالی گھٹائیں موجود ہیں, بادل موجود ہیں, اور بارش کا سلسلہ جو ہے وہ وقفے سے جاری ہے. دن بھر جو بارش کا سلسلہ محکمہ موسمیات کی جانب سے جاری رہنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے. شام تک بارش جو ہے اسی طرح جاری رہے گی. رات گئے گرج چمک کی وجہ سے اور تیز ہوائیں چلنے کی وجہ سے جو گندم کی فصل ہے اس کو بھی نقصان فرحان اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. گوجرا میں آل پاکستان استاد اسلم میموریل رمضان ہاکی ٹورنامنٹ کا آغاز. ٹورنامنٹ میں پاکستان کے مختلف ڈپارٹمنٹس کی ٹیمیں شریک ہوئیں. دیکھیے اس رپورٹ میں. صدر پاکستان ہاکی فیڈریشن خالد سردار کھوکھر اور دیگر بھی شریک ہوئے. ہمارے گوجرا جیسے شہر میں انٹرنیشنل پلیئر اگر ہاکی کے لیے پیدا ہو سکتے ہیں تو اس کا ریزن یہی ہے کہ یہاں پر لوگوں کو اس طرف موٹیویشن دی گئی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو کھیلوں کی طرف لے کر آئیں. لمیٹڈ ریسورسز اتنا اچھا ٹورنامنٹ آرگنائز کیا, اور میرا خیال ہے کہ اس طرح کی فیسٹیوٹی اگر چلتی رہے اور ہاکی کے پلیئرز کو اپنے جوہر دکھانے کا موقع ملتا رہے تو ہم اپنا ہاکی میں کھویا ہوا مقام حاصل کر سکتے ہیں. گوجرا انٹرنیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں کھیلے جانے والے ٹورنامنٹ میں وابڈا اور پاکستان آرمی, جبکہ دوسرے میچ میں پنجاب رینجرز اور گوجرا مد مقابل ہوئی. پول بی میں پاکستان نیوی, ماڑی پیٹرولیم کارپوریشن لمیٹڈ, پاکستان کسٹم اور پولیس کی ٹیمیں شامل ہوئیں. آرگنائزر ٹورنامنٹ سیکرٹری خاور جوید اور دیگر نے ٹورنامنٹ کو ہاکی کے لیے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا قرار دیا ہے. جتنے بھی دوست آئے میں سب کو شکریہ ادا کرتا ہوں, اور انشاءاللہ تعالی فائنل میچ جو کہ پی ٹی وی پہ آ رہا ہے, اور میں خصوصی طور پر بتانا چاہتا ہوں کہ فائنل میں لاہور قلندر کی پوری ٹیم اور ٹرافی کے ساتھ ادھر آ رہی ہے. ڈویژنل سپورٹس افیسر رانا حماد, پرنسپل ڈی پی ایس چودھری شاہد, چیف کوارڈینیٹر لیاقت بھٹا, اولمپئن ایم خالد, بابر عبداللہ نے بھی تقریب میں شرکت کی. سجادہ نشین دربار, بابا گنج شکر احمد مسعود چشتی اور عظمت محمود چشتی نے مرحوم اسلم روڈا کے لیے دعائے خیر کی. کیمرہ مین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا, سٹی 41 جنگ.